अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि सेम पेज डैमेज होना शुरू हो गया है, बातें होना शुरू हो गई हैं और यहां तक कह दिया गया है कि इस हुकूमत से जान छुड़ाई जाए। दूसरी तरफ कुछ सबूत भी सामने आ गए हैं और ऐसे सबूत हैं कि उनको जुटलाया नहीं जा सकेगा। अता तारड़ साहब बैठते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि नहीं जी कुछ हुआ ही नहीं था, गोली चली नहीं थी, अगर चली थी तो सबूत सामने लेकर आए, तो वो सबूत सामने आ चुके हैं। और एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऐसा कारकुन है कि जिसकी वीडियो अता तारड़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर चलाई, उसने 11 मिनट की वीडियो अपनी जारी की है और बताया है कि अता तारड़ कहां कहां पर झूठ बोल रहे हैं। वो भी मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहले जरा सेम पेज के ऊपर बात करते हैं। आपको याद होगा कि बार बार ये बात की जाती थी कि मुस्लिम लीग नून सेम पेज के ऊपर है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। अब वो सेम पेज बुरे तरीके से डैमेज होना शुरू हो चुका है। पहली मिसाल मैं आपको बताता हूं, नदीम मलिक के शो के अंदर फैसल वाडा और मुसद्दक मलिक, इन दोनों के दरमियान अच्छी खासी लड़ाई हुई है, बहस हुई है और अच्छी खासी गर्मी वाली बहस हुई है। बात यहां तक पहुंच चुकी कि इंसान और जानवर का लफ्ज इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया और फिर इस शो की आवाज को म्यूट करना पड़ा। इसके बाद फैसल वाडा ने हामिद मीर के शो के अंदर भी शिरकत की और वहां पर बड़ी अहम बात की। हामिद मीर ने ट्वीट किया कि सेनेटर फैसल वाडा ने हाथ जोड़कर अपील की है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत एक बहुत बुरा ब्रांड नहीं बल्कि खत्म शुद्ध ब्रांड है। ये अच्छा काम भी करें तो कोई इनके ऊपर यकीन करने को तैयार नहीं है। जितना जल्दी हो सके इस ब्रांड से जान छुड़ाएं। तो मुस्लिम लीग नून के दोस्तों से गुजारिश है कि अपनी कमर कस लें, अपनी तैयारी कर लें। किसी भी वक्त आपको कुर्सी छोड़ना पड़ सकती है। यानी कि हो सकता है आपको कहा जाए कि भाई ये जो कुछ आपने किया है, जो ब्लेंडर किया है, ये हम नहीं संभाल सकते, लिहाजा आप साइड के ऊपर हो जाए। एक सीनियर साफी हैं इमरान भट्टी, उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि फैसल वाडा के हालिया बयानात का खुलासा यह है कि बात बहुत बढ़ चुकी है, जो कुछ हुआ है वो ब्लेंडर था जो किया गया। अब मलबा संभाला नहीं जा रहा तो खुद को क्लियर करने की कोशिश की जा रही है। प्रेशर बहुत ज्यादा है, सब कुछ हुकूमत के ऊपर डाला जा रहा है और इसमें अकल करने वालों के लिए निशानियां हैं। और अता तारड़ साहब क्या कह रहे हैं, सुन ले जरा उनकी। वो कहते हैं कि एक भी लाश नहीं है, अगर होती तो सामने आ जाती, लाशें ना हुई, पौधे हो गए जो जगह जगह पर उग रहे हैं। यानी कि सीधी सीधी इंसानी जानों की तौहीन की जा रही है। इमरान रियाज खान ने इसके ऊपर कहा कि यह शख्स एक मर्तबा फिर गरीब और नहत्ते पाकिस्तानियों की लाशों का मजाक उड़ा रहा है। अब जरा आ जाए, मैं आपके सामने कुछ सबूत रख दूं। ये सबूत कुछ मेरे अपने बनाए हुए नहीं है, बल्कि वो फैक्ट्स हैं जो पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर हैं और वीडियोस की शक्ल में है, वो मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले तो हामिद मीर ने अपने शो के अंदर एक डेथ सर्टिफिकेट दिखाया है और बताया है कि यह हॉस्पिटल की तरफ से जारी किया गया है और इसके ऊपर बताया गया है कि जिस शख्स की जान गई उसकी जान गोली लगने की वजह से गई। तो अब आप बताएं कि अता तारड़ साहब किस तरीके से इसको डिनाई करेंगे। क्या वो ये कहेंगे कि भाई वो वीडियो सामने लेके आओ कि ये जो डेथ सर्टिफिकेट है, जब ये प्रिंट हो रहा था तो किस प्रिंटर से बाहर निकल रहा था? क्योंकि इस तरह की बात हमारे वजीर इत्तलात साहब कर सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सी गवाहियां हैं, मैं आपके सामने रखता हूं। जैसे मिसाल के तौर पर एक सीनियर साफी हैं जहाद गशोरी, उन्होंने कहा कि पहली गोली 0 पॉइंट के ऊपर चली और पहली हलाकत भी 0 पॉइंट के ऊपर ही हुई थी। उन्होंने कहा कि मैं अस्पतालों के अंदर मौजूद था, कम अज कम 15 अफराद के हलाक होने की तस्दीक मैं करता हूं। उन्होंने कहा कि मुझ पर मेरा ट्वीट डिलीट करने के लिए भी दबाव डाला गया। यह बात एक सहाफी कर रहे हैं। हामिद मीर ने एक बहुत बड़ी गवाही दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन था शफीक खान लुंड उनका नाम था। वो इस्लामाबाद में जब हामिद मीर एहतजाज की कवरेज कर रहे थे तो वो भी साथ साथ थे और वो हामिद मीर उनको पहचानते थे। जब बाद में उनको गोली लगी, वो शहीद हो गए, तो हामिद मीर ने फिर ये गवाही दी है, वीडियो रिकॉर्ड करवाई है कि इस बंदे को तो मैं भी जानता हूं, मैं जब वहां पर कवरेज कर रहा था तो ये मेरे साथ था और इसको बाद में गोली लगी और ये बंदा अपनी जान से गया। ये एक बहुत बड़ी गवाही है। इस गवाही को कहां पर लेकर जाएंगे? उसके बाद आगे आ जाए। ये मैं एक तस्वीर आपके सामने रखता हूं, ये आप देख लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन है, इनकी एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई थी जिस दिन ये एहतजाज कर रहे थे। ये वीडियो बना रहे थे और वीडियो बनाते बनाते इन्होंने कहा कि पीछे से फायरिंग की आवाज आई और उन्होंने कहा कि मुझे गोली लग गई। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद अता तारड़ साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इन्हीं की, इस कारकुन की एक वीडियो चलाते हैं। और वो वीडियो कौन सी है कि हाथ के ऊपर उन्होंने पट्टी बांधी हुई है,
اور کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، یہ میری پٹی ہو، یہ میرا ہاتھ دیکھ لیں. اور یہ ویڈیو اس نے 1 مہینہ پہلے اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کے اوپر لگائی ہوئی تھی اور عطا تارڑ صاحب نے ڈاؤن لوڈ کر کے یہ اپنی پریس کانفرنس کے اندر چلا دی. اب اس بندے نے اپنی ایک ویڈیو جاری کی ہے تقریباً 11 منٹ کی. اس کے اندر اس نے ہسپتال کی رسید بھی دکھائی ہے. اس کے علاوہ اس نے اپنی ویڈیو بھی دکھائی ہے جو ایکس رے مشین کے اندر اس کا ایکسرا کیا گیا. اس نے اپنا ایکسرا بھی دکھایا ہے. اس ایکسرے کے اندر بلٹ بھی دیکھی جا سکتی ہے اور ایکسرے کی ساری ڈیٹیل اس نے بتائی ہے. اپنے کپڑے تک دکھائے ہیں جو ابھی تک اس نے محفوظ کر کے رکھے ہوئے ہیں جس کے اوپر اس کا خون لگا ہوا ہے. اور اس نے بتایا ہے کہ عطا تارڑ صاحب جتنا آپ جھوٹ بول رہے ہیں اس کی کوئی حد نہیں ہے. یہ سارے کا سارا پروپیگنڈا آپ کا کبھی بھی ٹھہر نہیں سکتا کیونکہ سچ کچھ اور ہے. یہ ساری باتیں اس نے تقریباً 11 منٹ کی ایک ویڈیو جاری کی ہے, اس کے اندر اس نے بتائیں. اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر ہے وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ویڈیو جو پوری دنیا کے اندر پھیل گئی تھی کنٹینر کے اوپر سے جس کارکن کو نیچے گرایا گیا تھا. پہلے اس کے بارے میں سب سے پہلی خبر یہ آئی کہ خدا نہ خواستہ وہ گرا ہے تو وہ اس کی جان چلی گئی ہے. بعد میں پتا چلا کہ نہیں وہ بچ گیا ہے اور وہ ہسپتال کے اندر ہے. اور پھر یہ خبریں بھی آئیں کہ ہسپتال سے بھی اس کو غائب کر دیا گیا ہے اور اس کے گھر والوں کو بھی غائب کر دیا گیا ہے, کچھ افراد کو. لیکن آج خبر کیا آتی ہے تقریباً 6-7 دن بعد, 6-7 دن بعد یہ خبر آتی ہے. بلکہ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ ان کی ملاقات ہوتی ہے. وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر علی امین گنڈا پور ان کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ کارکنان ہماری پارٹی کا اثاثہ ہیں اور ان کا حوصلہ بڑھاتے ہیں. یعنی کہ وہ جو شخص تھے طاہر عباس ان کا نام تھا. تو یہ آج ان کی ملاقات ہوئی ہے علی امین گنڈا پور کے ساتھ. اب آگے آ جائیں. کاشف عباسی نے ایک بات کی بڑی اہم اور وہ کلپ سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہو گیا. منیب فروق اور کاشف عباسی دونوں ایک شو کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. تو منیب فروق نے کہا دیکھیں نا جی لوگ ہی باہر نہیں نکلے, لوگ باہر نہیں نکلے. تو کاشف عباسی نے اس کے اوپر ایک بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں لوگ باہر نہیں نکلے. انہوں نے کہا کہ 2 پولیس والے وزیر داخلہ کے گھر کے باہر کھڑے کر دیں, کسی بھی وزیر کے گھر کے باہر کھڑے کر دیں اور ان کے ہاتھ میں آپ ڈنڈے دے دیں پولیس والوں کے ہاتھ میں, تو میں دیکھتا ہوں کہ گھر سے باہر کون نکلتا ہے. لاہور کو اس دن قلعہ بنایا گیا, ہر طرف سے بند کیا گیا. اور پھر یہ کہنا کہ نہیں جی وہ لاہور سے کوئی باہر نہیں نکلا. آپ راستے کھولیں, راستے کھول کر آپ اعلان کریں کہ کسی کو کچھ نہیں کہا جائے گا. اگر کوئی پرامن احتجاج کے لیے اپنا جمہوری حق استعمال کرنا چاہتا ہے تو وہ احتجاج کے لیے جائے, تو پھر دیکھنا لوگ کیا کرتے ہیں. میں خود آئی وٹنس ہوں. 13 اگست کی رات کا جب پاکستان تحریک انصاف نے کال دی تھی کہ 14 اگست کا جو جشن ہے ہم نے لبرٹی چوک منانا ہے, اس رات کو پنجاب پولیس نے وہاں پر کیا کیا تھا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. اور پھر یہ کہنا نہیں جی لوگ نے, آپ ذرا لوگوں کو فری ہینڈ تو دیں. یقین کیجئے یہ نون لیگ کو سوچنا چاہیے, پیپلز پارٹی کو سوچنا چاہیے, سب کو سوچنا چاہیے. ماں سوائے نفرت کے آپ لوگ کچھ بھی نہیں کما رہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ اگر کوئی تھوڑا بہت آپ کا ووٹ بینک ہے بھی وہ بھی ڈسٹروائے ہوتا جا رہا ہے, بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے اور وہ ووٹ بینک کنورٹ ہوتا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف. اور یہ آپ کو اگلے الیکشن کے اندر پتا چل جائے گا. آگے آ جائیں جی. ایک اور بڑی اہم خبر ہے, اسلام آباد سے کچھ لوگوں کو پولیس گرفتار کر رہی ہے اور وہ سارے کے سارے پٹھان لوگ ہیں, پشتون ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے, یہ ان کے کارکن ہیں, ان کا آئی ڈی کارڈ چیک کیے جا رہے ہیں. اچھا جی ایڈریس اگر KPK کا ہے پکڑو اس کو, گرفتار کرو اور تھانے کے اندر بند کرو. اور اس حوالے سے بہت سے لوگوں نے گواہی دی. وکیل ایمان مزاری انہوں نے گواہی دی کہ لوگوں کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے. تو اس سلسلے کے اندر آج اسلام آباد پولیس نے ٹویٹر کے اوپر اپنا ایک پیغام جاری کیا اور پھر لوگوں نے گواہی بھی دی ہے. اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اسلام آباد پولیس سچ بول رہی ہے یا جھوٹ بول رہی ہے. اسلام آباد پولیس نے ایک پیغام جاری کیا. انہوں نے کہا جی پشتون ہمارے بھائی ہیں اور ہمیں عزیز ہیں.